हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज फिर हम रिएक्शन की वीडियो लेकर आए हैं। आज की वीडियो मुफ्ती तारिक मसूद की वीडियो है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें और कमेंट करें। बिना टाइम जाए के चलते हैं वीडियो की तरफ। मुहर्रम के हवाले से जितने भी सवालात हैं ना, आज मैं सबको एक ही सवाल में निपटा देता हूं। तो मैं जिन लोगों ने भी मुहर्रम के हवाले से सवाल भेजे हैं, मैं उनके सवाल पढ़ लेता हूं और फिर सबको एक ही जवाब दे देता हूं मैं। तो पहला सवाल है जी, मुहर्रम में काले कपड़े पहनना। ये महमूद साहब ने इंडिया से पूछा है कि मुहर्रम के महीने में ब्लैक कपड़े पहनना कैसा है। अच्छा, एक और सवाल मुहर्रम के हवाले से पूछा है जी, मुहर्रम में निकाह करना कैसा है। ये सवाल पूछा है जी जहूर अहमद ने कश्मीर से कि अगर शादी मुहर्रम या सफर के महीने में की जाए कैसा है। कुछ लोग कहते हैं कि ठीक नहीं है। अच्छा भाई, आगे चलते हैं हम। 10 मुहर्रम को कौन कौन से नबी को निजात मिली। ये सवाल पूछा है जी उम्मे मोहम्मद ने। इन्होंने पूछा है कि जी क्या इन सब बातों की कोई असल है कि आदम अलैहिस्सलाम को आसमानों से 10 मुहर्रम को उतारा गया, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती इसी दिन ठिकाने लगी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को 10 मुहर्रम को आग में डाला गया, इसकी क्या हकीकत है। आगे एक और सवाल पढ़ लेते हैं हम। क्या क़यामत मुहर्रम में आएगी। क्या क़यामत 10 मुहर्रम को कायम होगी। मोहम्मद फहद नवाज, डेरा इस्माइल खान से। अच्छा जी, आगे पूछते हैं जी, आशूरा के रोजे की फजीलत। यौम आशूरा के रोजे का क्या हुक्म है। मोहम्मद इकबाल, जम्मू कश्मीर से। इसी तरह आशूरा के दिन के हवाले से एक सवाल पूछा है जी, 10 मुहर्रम के साथ एक दिन का रोजा मिलाना, क्या सिर्फ यौम आशूरा का रोजा रखा जा सकता है या 10 मुहर्रम के साथ 9 या 11 का रोजा मिलाना भी जरूरी है। ये सवाल पूछा है जी साजिद साहिब ने कराची से। आशूरा में कज़ा रोजे की नियत करना, क्या किसी के कर्ज रोजे रहते हों और वो आशूरा के दिन में कज़ा रोजे की नियत भी कर ले तो वो कज़ा रोजा हो जाएगा या नहीं। ये मोहम्मद इस्माइल ने रावलपिंडी से पूछा है जी। मुहर्रम के दिनों में रोजे रखना, यानी मुहर्रम के आम दिनों में रोजे रखना। ये सवाल पूछा है जी, क्या मुहर्रम के पहले तमाम 10 दिनों में रोजे रख सकते हैं। ये सोबिया नाज साहिबा ने पूछा है कर्नाटक इंडिया से। 10 मुहर्रम को दस्तरखान वसी करना, यह बड़ा दिलचस्प सवाल है। इसमें मेरा ख्याल है सबको बहुत ज्यादा दिलचस्पी होगी। 10 मुहर्रम के दिन दस्तरखान वसी करने की क्या फजीलत है, जबकि 10 मुहर्रम को रोजा रखा जाता है। 10 दिन में कुछ खाते पीते नहीं और इफ्तार के वक्त 11 मुहर्रम शुरू हो जाती है, तो इस हदीस पर किस तरह अमल किया जाएगा। आयशा साहिबा ने कराची से पूछा है। और एक और सवाल है जी, मुहर्रम में हलीम बनाना कैसा है। क्या मुहर्रम में शौकिया हलीम बनाना और खाना जायज है। मोहम्मद जुबैर। और इसी से मिलता जुलता एक सवाल है जी, हलीम का तलफ्फुज कैसे करें। सुभान अल्लाह, मुहर्रम में लोग हलीम बनाएंगे तो कुछ हलीम को दलीम कह रहे होंगे, कुछ सलीम कह रहे होंगे, कुछ वसीम कह रहे होंगे। तो उससे फिर सलीम और वसीम को तो गुस्सा आएगा कि यार हमारा नाम हलीम को क्यों दे रहे हो। तो ये भी सवाल पूछा है जी, हलीम को हलीम बोलना चाहिए या दलीम बोलना चाहिए, इस बारे में वजाहत फरमा दें। मोहम्मद ताहा। ये सारे मुहर्रम और मुहर्रम से मिलते जुलते सवाल थे आज के सेशन में, तो मैंने कहा एक ही दफा में सारे सवालात में पढ़ लूं, फिर एक ही दफा में उन सबके जवाबात हो जाए तो अच्छा है। देखिए, मुहर्रम के बारे में गलत फहमियां बहुत सारी हैं। पहले तो मैं ये अर्ज करूं, मुहर्रम की इस्लाम में फजीलत क्या है और क्यों है ये फजीलत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुहर्रम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहरुल्लाह करार दिया है। सही हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही है, मुस्लिम की हदीस है कि रमजान के रोजों के बाद सबसे ज्यादा जो रोजे अफजल हैं वो शहरुल्लाहिल मुहर्रम, अल्लाह के महीने मुहर्रम के, यानी अल्लाह की तरफ उस मुहर्रम की निस्बत की जा रही है। तो ये एक बड़ी फजीलत की चीज है। और कुरान में जिन 4 महीनों को मोहतरम करार दिया है, अरब उन महीनों में जंग व जिदाल को हराम समझा करते थे कि यार ये नाजायज है, इसमें जंग नहीं करनी चाहिए, इन महीनों का एहतराम लाजिम है। उनमें 4 महीनों में मुहर्रम भी है। मुहर्रम, रजब, जिलहिज्जा, ज़िक़ादा, जिलहिज्जा, ये 4 महीने हैं जो मोहतरम है। लेकिन उनमें फिर रजब भी दाखिल है और ज़िक़ादा भी और जिलहिज्जा भी, तो ये भी है। और 10 मुहर्रम के रोजे की बड़ी फजीलत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 1 साल के गुनाहों की माफी का जरिया बनता है। लेकिन आपने फरमाया कि यहूदियों की मुशाबहत ना करो, क्योंकि यहूदी एक रोजा रखते हैं तो हम 9, 10 या 10, 11 2 रोजे मिलाएंगे। तो ये मुहर्रम की फजीलत है। और ये क्यों है इसकी हमें वजह मालूम नहीं है। जैसे किसी ने अभी भाई ने सवाल पूछा ना एक, कि इसमें कोई वाकयात हुए थे,
تو پہلے میں بتا دوں 10 محرم میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کے مہینے کی یہ فضیلت بیان کی تو اس کو کسی واقعے کی بیس پہ بیان نہیں کی ہے. اس بارے میں جتنے واقعات ہمارے پاس منقول ہیں کہ آدم علیہ السلام جنت سے زمین پہ آئے تھے, یا قیامت آئے گی اس دن, یا یہ کہ اور پتہ نہیں کیا کیا ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا, یہ سب من گھڑت ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, موضوع روایتیں. البتہ اس دن موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات ملی تھی, اس بارے میں روایت سندن بہتر ہے, یعنی اس کو مستند روایت کہا جا سکتا ہے. تو وہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ 10 محرم کو موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو اللہ نے فرعون سے نجات دی تھی. اسی بیس پہ یہودی روزہ رکھا کرتے تھے اس دن. تو یہ روایت کے علاوہ باقی جتنے بھی واقعات ہیں سب من گھڑت ہیں. باقی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو جو کربلا میں شہادت ملی ہے وہ تو 10 محرم, وہ تو فضیلت تو اسلام میں پہلے سے تھی. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ تو بعد میں ہوا ہے, تو اس سے حضرت حسین کی شہادت کو اور فضیلت مل گئی کہ آپ کو ایک مقدس دن میں اللہ تعالیٰ نے شہادت عطا فرمائی ہے. تو اب کیا مسئلہ ہے, اب میں جو ہے نا نمبر وار سوال پڑھ کے بتاتا ہوں, نمبر وار جو ہے نا, تاکہ وہ بحث ہماری گچ مچ نہ ہو جائے. ابھی سارے سوال میں نے اکٹھے پڑھ لیے تھے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ آج محرم کے بارے میں کیا معلومات ہم شیئر کریں گے, کیا مسائل میں بتاؤں گا. محرم میں کالے کپڑے پہننا, یہاں سے ہمارے سوالات شروع ہوئے تھے. محمود صاحب نے انڈیا سے پوچھا تھا. دیکھیں کالے کپڑے کسی بھی وقت پہنے جا سکتے ہیں, کالے کپڑے پہننے کے ناجائز ہونے کی ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. سفید کو پسند کیا گیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ پسندیدہ لباس وہ سفید ہے. کفنوا فیہا موتاکم, اپنے مردوں کو بھی اسی میں دفن کیا کرو. اس لیے سفید لباس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل قرار دیا, اس میں پاکیزگی زیادہ ہے. باقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف رنگوں کے کپڑے پہنے, اس کی علماء وجہ یہ بیان کرتے ہیں کہ اس زمانے میں غربت تھی. آپ نے سفید لباس کو پسند تو کیا, لیکن نبی کے لیے ہر وقت سفید لباس کا انتظام کرنا آسان نہیں تھا, غربت تھی. لباس پہن لینا ہی بڑی بات ہوتی تھی کہ لباس مل جائے کسی کو. کتنے واقعات ہیں کہ ازار ہے تو قمیض نہیں ہے, قمیض بڑی مشکل سے کسی کو ملتی تھی, کچھ چادر نہیں ہے اوپر پہننے کی. اتنی غربت کا عالم تھا, تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تکلف کرتے کہ ہر قیمت پہ میرے لیے سفید لباس لے کر آؤ. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج میں جو سادگی تھی یہ اس کے خلاف تھا. تو آپ نے دنیا میں تکلف نہیں کیا, جو جیسا لباس ملا پہن لیا, پسند سفید کو کیا. لہذا آج کیا ہے کہ آج اللہ نے لوگوں کو مالی وسعتیں دی ہیں, تو جو لوگ سفید لباس کا معمول بنا سکتے ہیں ان کے لیے افضل یہی ہے کہ وہ سفید لباس پہنا کریں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کی ترغیب دی ہے. خود کیوں نہیں پہنا, اس میں تکلف تھا, یعنی پراپر انتظام کرنا مشکل تھا, تو جو آیا پہن لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. کیونکہ ایک چیز مشکل ہے, اس میں اتنا تکلف کرنا یہ خود بھی تو نبی کے مزاج کے خلاف ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بھئی جو ملے پہن لو, لیکن اگر لوگ آج کل تو لباسوں میں تکلف ایسے ہی بہت ہو رہا ہے, تو آپ نے جب سلوانے ہی ہیں, خریدنے ہی ہیں, تو سفید کو ترجیح دیں آپ. اس میں پاکیزگی زیادہ ہے, اس میں طہارت زیادہ ہے. آپ سفید لباس کے عادی ہو گئے, آپ سے کلر والا لباس پہنا نہیں جائے گا. میں نے تو 15-20 سال میں نے سفید لباس پہنا ہے, تو مجھے پتا ہے کہ پھر کلر والا لباس نہیں پہنا جاتا. سفید میں پاکیزگی اتنی ہے. اب میں پہنتا ہوں کلر والا لباس, وہ وجہ اس کی ہے کہ بعض دفعہ گھر والوں کا اصرار ہوتا ہے, بعض دفعہ کیمرے کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, وہ کیمرہ سفید لباس کو کیچ نہیں کر پا رہا ہوتا, وہ کیمرہ مین کہہ رہا ہوتا ہے بھائی کوئی اور کلر, کوئی اور کپڑے پہن کے وغیرہ وغیرہ. تو خیر میرا عمل تو کوئی حجت نہیں ہے, لیکن افضل یہی ہے کہ سفید لباس کو ترجیح دی جائے, پہنا جائے. اور علماء صلحاء اکثر عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ سفید لباسی کو ترجیح دیتے ہیں. کلر والا بھی جائز ہے لیکن بہتر یہ. تو محرم میں بھی سفید ہی ہے, سفر میں بھی سفید ہی ہے, ربیع الاول میں بھی سفید ہے. تو محرم میں سفید کے بالکل الٹ کر لینا, کالا پہن لینا, یہ تو بالکل سفید کے اپوزٹ ہو گیا نا. تو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کالا لباس پہننا ناجائز ہے, لیکن آپ سفید سے اگر آپ نے یوٹن لیا بھی تھا تو گرے پہ آ جاتے, گرین پہ. تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ کریں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ اچھی ویڈیو میں, جب تک کے لیے دیں اجازت. اللہ حافظ.